Assalamu alaikum nazareen, welcome to your own show Bhoojo To Jeeto. I'm your host Aleena Haroon. Today we are in Amanah Mall. We are going to meet a lot of people, a lot of people are going to meet a lot of people. We are going to give a lot of names from Lahore News. We will also give you a selfie and enjoy a lot. We will also see the talent of the day. Who is the one who won today? Today और उसका बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन देंगे तो आएँ लोगों से बातें करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. आपका नाम? नैना. नैना जी सामने देखें, क्या करती हैं आप? मैं पढ़ाई करती हूँ. ओके, बड़ी प्यारी हैं आप. आप भी बहुत प्यारी हैं. अरे बहुत शुक्रिया. अच्छा, नैना की ख़ास बात यह है कि जब मैंने नैना को हाथ मिलाया तो नैना के हाथों में बहुत पसीना और बड़ी घबराहट सी हो रही थी नैना को. तो मैंने पूछा, नैना आप क्यों घबरा रही हैं? तो कहती हैं कि मुझे आपसे मिलने का बहुत शौक़ था. अच्छा, मुझे बताओ शौक में अगर हाथ क्यों गर्म हो गए? बहुत कंफ्यूज हो गई थी आपको देख के. कंफ्यूजन कैसी दूर हुई? मेरे बारे में क्या सोचा था कि मिलोगी तो मैं कैसी होंगी मिलने में? नहीं, मैंने आपको देखा था और आपको हर टाइम देखती थी. फेसबुक पे डीबी आपकी लगाई हुई है. अच्छा जी, चले बहुत शुक्रिया. चले नैना, मैं आपसे सवाल करती हूँ. मुझे बताएं, खवातीन अपनी जिंदगी में कितना टाइम ये सोचने में गुजार देती है कि वो आज उन्होंने क्या पहनेंगी? 90% होती है. 90%? अच्छा, 60 ईयर्स एवरेज लाइफ है. आप इसमें से बता दो कितने ईयर्स वो सोचती हैं, मतलब दिन का टोटल कंक्लूड करके आप पूरा डिवाइड कर दो. नहीं, जो जब वो बूढ़ी हो जाती हैं तब नहीं सोती, लेकिन उसके से पहले तो हर टाइम यही सोने में लगा रहता है. अच्छा, आप कितना टाइम लेते हो? ले लेती हूँ आधे घंटे में, आधा घंटा, 15 मिनट. आधे घंटा, 15 मिनट, ऐसा ही है. कभी कभी तो लगता है ओ माय गॉड. अच्छा नहीं, ये पेन, अच्छा नहीं ये नहीं वो नहीं, है ना? पता नहीं क्यों ऐसा क्यों होता है. क्योंकि खवातीन ज़्यादा अच्छा बेस्ट दिखना चाहती हैं, इसलिए अच्छी भी लगती हैं. चले, आप क्या शेयर करेंगे? मैं बालों की रेसिपी, आई मीन के ब्यूटी बालों की रेसिपी नहीं, ब्यूटी टिप्स बताओ करूँगी. कि जब डार्क सर्कल पड़ जाते हैं तो एलमंड ऑयल और उसमें हनी मिला के रात को मीन के एक हफ्ते के लिए इस्तेमाल करें और ये डार्क सर्कल चले जाएंगे. लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट. थैंक यू. थैंक जी. बड़ी प्यारी सी लड़की थी, बड़ा मज़ा आया किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. आपका नाम? शकीला. फातिमा उमर. मीरा उमर. कौन सी क्लास में हो? 5A. आप क्या करती हैं? मैं हाउस वाइफ हूँ. ओके जी, ज़बरदस्त. अच्छा जी, शॉपिंग करने आई हैं? जी शॉपिंग करने. क्या ख़रीदा? वो मैंने कोई कुकिंग करने के लिए बर्तन खरीदने थे वो खरीदे, और मेरी बेटी ने कढ़ाई वगैरह बनाने के लिए कोई वो, ने? नहीं नहीं, मेरी बेटी, दूसरी बेटी क्या होगा, मैंने कहती जोड़ी बच्ची से काम, तो उसने ना वो चीज़ें खरीदी हैं. चले जी, सवाल करते हैं. ठीक है जी, मुझे बताएं दुनिया की सबसे छोटी आर्मी किस मुल्क की है? उनके पास 110 सोल्जर्स हैं. नहीं पता. चाइना. चाइना. एक्सट्रीम ऑपोजिट बता रही हो. अच्छा बेटा, आपको तो नहीं पता होगा, तो सोचो थोड़ा और सोचो. 110 सोल्जर्स ओनली. नहीं पता. क्या शेयर करोगे? शेयर नहीं है, चीज़ निकम्मी. नहीं है चीज़ निकम्मी, कोई ज़माने में कोई बुरा नहीं, कुदरत के कारखाने में. वेरी नाइस, ये वाला बहुत नाइस था. आप क्या सुनाएंगे? बुलबुल का बच्चा खाता था खिचड़ी. बुलबुल का बच्चा खाता था खिचड़ी, पीता था पानी. मेरे सराहने एक दिन अकेला बैठा हुआ था, मैंने उड़ाया, वापस आया बुलबुल. वेरी नाइस. सर आप? मैं ये बताना चाहूँगी कि मेरी एज में आके ये स्किन वगैरह ख़राब हो जाती है, तो मैं सबसे कहूँगी कि अंडे के छिलके खाली करके, अंडे तो उनको ग्राइंड कर लें, उसके अंदर आप राइस का आटा डालें एक चम्मच, और थोड़ा सा लेमन और थोड़ा सा हनी डाल लें, और उसको स्किन के ऊपर लगाएं, थोड़ी सी एरोवेला जेल लगा के स्किन आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी. अच्छा, अंडे के छिलके तो सख्त नहीं होंगे? नहीं, उसको ग्राइंड करना है ना, वो छोटी चुन चुन, बिल्कुल वो छोटे छोटे हो जाएंगे. उसके अंदर आपने राइस का आटा, चावल का आटा जो होता है उसको मिक्स करना है, वो थोड़ा सा लेमन थोड़ा सा हनी ये डाल के आप स्किन के ऊपर लगाएं, और 15 मिनट के बाद वॉश कर लें, तो इंशाल्लाह बहुत गुड रिजल्ट्स आएगा. ज़बरदस्त. लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट. थैंक यू. थैंक यू. अच्छा, इन लोग, इन्होंने बड़ी डिफरेंट ये बताई है, रेमेडी ज़रूर ट्राई करिएगा.
ہو سکتا ہے اس سے آپ کی جو اسکن ہے, خاص طور سے انہوں نے بتایا یہ بڑی عمر کے لوگوں کے لیے, تو ضرور ٹرائی کریے گا. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ کا نام؟ ماہرخ. آپ کا نام؟ ختیجہ. بیبی کا نام؟ محمد ابراہیم. ماشاء اللہ. کیا عمر ہے اس کی؟ 10 months. اوکے, مجھے بتائیں آپ کیا کرتی ہیں؟ ہاؤس وائف. کون سی کلاس میں ہو؟ 2. مجھے بتائیں کہ وہ کون سا جاندار ہے جو کبھی نہیں مرتا؟ ایسا کوئی جاندار ہوتا ہے جس میں جان ہو, تو ایسا کوئی جاندار ہے ہی نہیں جو ہے. یہ ابھی ریسنٹلی جو ہے پتہ چلا ہے سائنس کو, اللہ پاک نے اس کو ایسی قدرت سے بنایا ہے ماشاء اللہ کہ وہ کبھی بھی نہیں مرتا. آپ اس کو انہوں نے ایون ایکسپیرینس کیا, اس کو گرائنڈ کر لو, اس کو برن کر لو, وہ سیلز ہوتے ہیں وہ پھر تھوڑی دیر بعد بننا شروع ہو جاتا ہے. نو آئیڈیا. نو کیا شیئر کریں گی؟ میں ایک ریسیپی شیئر کروں گی جو میں بھی ویٹ لاس کے لیے ٹرائی کرتی ہوں. بریک فاسٹ میں آملیٹ ہے جس میں آپ ٹومیٹوز ڈال لیں, اپنی پسند کی ساری ویجیٹیبلس ڈال لیں, کیپسیکم, کیرٹس, جو آپ کو پسند ہے, اولیوز ڈال لیں, اور آپ ایگ وائٹس کے ساتھ اس کو ہلکا سا آپ نان اسٹک پہ آپ فرائی کر لیں, اور اس کو آپ براؤن بریڈ کے ساتھ مارننگ میں ایک کپ چائے کے ساتھ لے لیں تو آپ اچھا ناشتہ ہو جائے. ویری نائس. سر آپ؟ میں شیر سناؤں گی. آتا ہے شام میں دیکھو, آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ, وہ باقی بہاریں اور وہ بلبل کا چہچہانا. اچھا لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے تھینک یو. جی بڑی پیاری فیملی تھی, بچہ بڑا کیوٹ تھا, کسی اور سے بات کرتا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد عزیز. صفا عزیز. علی عزیز. کون سی کلاس؟ 3. ارے واہ. اور آپ؟ 5. آپ کیا کرتے ہیں؟ میں میڈیسن کا کام کرتا ہوں, اپنا کام ہے میرا. زبردست. اچھا مجھے بتائیں وہ کیا چیز ہے جو ہمیں نظر نہیں آتی مگر پھر بھی ہم اس کو توڑ سکتے ہیں؟ کیا کر سکتے ہیں؟ توڑ سکتے ہیں. نظر ہی ہوگی, نظر کیسے توڑ سکتے ہیں؟ ایسے کبھی کدھر گزر کر لیے؟ نہیں, توڑتے ہیں پراپر. بڑے آج کل تو لوگ بہت توڑ رہے ہیں اس کو. نظر نہیں آتی اور توڑ بھی سکتے ہیں ہم. سمجھ سے پائے اینک نظر نہیں آتی. اچھا جی کیا شیئر کریں گے آپ؟ میں تو شیئر یہی کرنا, میرا پیغام ہے ہر ایک کو کہ جہاں خوشی ملتی ہے وہاں جانا چاہیے آپ کو. ہر آج کل تو جگہ جگہ غم ہے, ہر ایک بندہ پریشان ہے, کوئی مہنگائی سے پریشان ہے, لیکن یہ ہے کہ جہاں خوشی ملے وہاں جانا چاہیے, محبت بڑھانی چاہیے, پیار بڑھانا چاہیے اپنوں سے, لوگوں سے, ہمسایوں سے. میرے تو یہ پیغام. بہت اچھا پیغام دیا آپ نے. اور آپ نے کیا شیئر کرنا ہے؟ سانگ. کون سا؟ اللہ مجھے ڈالتے تھے, اللہ مجھے ڈالتے تھے کیا بول دینا. اچھا تو اچھا اس درد کے لیے قابل, چلو یہ لو سناؤ. اللہ پکڑو تجھے قابل بنا دیا, طوفان کسی کشتی کا ساحل بنا دیا, وہ چینیاں سمیٹ کے سارے جہان کی, کوئی مل نہ سکا تو میرا دل بن گیا او ساتھی. اچھا تو یہ آپ نے مجھے ڈیڈیکیٹ کرنا تھا. اچھا تو اس میں درد کیوں؟ مجھے دیکھ کے درد کیوں ہے؟ کیا آپ کبھی کبھی نظر آتی ہیں؟ اچھا روز آنے جائیں ہوں. آپ کا خاص فین ہے. اچھا بہت پیارا ماشاء اللہ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. جی ضرور. جی ناظرین بہت پیاری فیملی تھی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد شاہد خورشید. آپ کا نام؟ عثمان شاہد. آپ کا؟ احمد. کون سی کلاس میں؟ 3. آپ؟ میں حفظ کروں. ماشاء اللہ. اور آپ کیا کرتے ہیں؟ میں میری شاپ ہے ادھر لنک روڈ پہ. ویری نائس. مجھے ماشاء اللہ مجھے بتائیں دنیا کا سب سے تیز گول فٹ بال میں کتنے ٹائم میں ہوا تھا؟ مجھے اسپورٹس میں ویسے انٹرسٹ نہیں ہے. کیا شیئر کریں گے آپ؟ میں ناز شریف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو.
جب پرے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو یا الہی بھول جاؤں نزعہ کی تکلیف کو یا الہی بھول جاؤں نزعہ کی تکلیف کو شادیِ دیدار حسنِ مصطفیٰ کا ساتھ ہو سمان تلاوت کریں آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ ان شانئك هو الابطر صدق الله العظيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله لا اله الا الله لا اله الا الله سکھن امن ہے سکھن ہے فتح سکھن ہے فتح سکھن شفا ہے سکھن ہے دوا نجات ملتی ہے اس کو یقین نہ کرے جو کل اس ذکر اللہ ذکر سے بھر کے نہیں ہے عمل کوئی ہے فرمان رسول اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی صلی اللہ ما فی قلبی عین اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے صدقے میں آقا سار جان کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑا لا الہ الا اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ویری نائس لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گے بہت شکریہ جی ناظرین ماشاء اللہ بہت مزہ آیا سب سے پیارا آئی تھنک یہ ایک انٹرویو تھا کیونکہ انہوں نے اللہ پاک کا جو کلام ہے وہ شیئر کیا تینوں نے آئی لوڈ اٹ کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام بجیحا ڈاکٹر اسد بیبی کا نام ایمان ان کا آمنہ آپ کا عثمان ریحان سلمان ماریا عمر یہ ماشاء اللہ سارے بہن بھائی ہیں سب کزنز ہیں اچھا کزنز ہیں اوکے ٹھیک ہو گیا اوکے چل اوکے چلے جی مجھے بتائیں آپ کیا کرتے ہیں میں ڈاکٹر ہوں ڈاکٹر ہیں واو کس چیز کے میں سرجن ہوں اور آپ میں ہاؤس وائف ہوں ویری نائس اور آپ کون سی کلاس میں ہیں میں کلاس فور کلاس ٹو کلاس ٹو چھوٹا نہیں جاتا چلے جی مجھے بتائیں آپ سے میرا سوال ہے کہ مرد اور عورت میں سے کون زیادہ جھوٹ بولتے ہیں جو سائنٹیفک طریقے سے ریسرچ ہو چکی ہے پراپر کنٹروورشل سوال ہے اچھا اب آپ لوگوں کے پاس ایک ہی آپشن ہے کیونکہ ایک ہوگا تو دوسرا نہیں ہوگا تو دونوں سوچ کے بتا دیں ہم سوچ کے بتاتے ہیں آپ کو چلے آپ تک سوچیں اوکے جی سنائیں پوئم لا لا بیٹا مائک پکڑ کے سامنے دیکھو لا پانی سے موتی بادل سے بچلی پھولوں سے رنگ پھولوں سے رنگ پھولوں سے رنگ گائے گردن کے تارے ہوا کے جھونکے ہمارے سن سن ہو جائیں پانی سے موتی بادل سے بچلی پھولوں سے رنگ پھولوں سے رنگ پھولوں سے رنگ ہم سب مل کر ساتھ چلیں دنیا ہم پر ناز کرے سارے پنچی جھوم اٹھیں ایسی رمجم پور پورے کلیاں ہنسے پتے ہلیں کلیاں ہنسے پتے ہلیں بچنے لگی جل ترنگ ویری نائس سر آپ
twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Wow! Aur kiska hai? Bas? Acha. Bataye kya socha? Women, I think. आदमी पकड़े नहीं जाते और औरतें भी दोनों झूठ बोलते हैं मगर मेरे से औरतें ज्यादा हैं नहीं गलत जवाब मर्द ज्यादा झूठ बोलते हैं चले जी और आपने भी सुनाना है बेटा ये माइक पर सामने देखो अबू लाए मटर का उसके नीचे पहिए चाबी से वो चलती थी फुम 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 करती थी आगे जाए पीछे जाए लाए माए ये मुर्गे वेरी नाइस लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गिफ्ट पकड़ो बेटा और ये ले जी आपके लिए एक और गिफ्ट इतने प्यारे प्यारे बच्चे हैं ठीक है थैंक यू सो मच जी बड़ी प्यारी फैमिली थी बड़ा मजा आया किसी और से बात करते हैं आज सामने कहा वालेकुम अस्सलाम क्या नाम है हिना हिना सामने देखो क्या करती हो मैं हाउस वाइफ अच्छा शॉपिंग के लिए आई है हाँ जी क्या खरीदा कुछ भी नहीं तो फिर क्या शॉपिंग की करनी है अभी विंडो शॉपिंग की ओके विंडो शॉपिंग अच्छा ठीक हो गया मुझे बताएं वो कौन सा जानदार है जो कभी नहीं मरता पौधा नहीं नहीं पौधा भी सड़ जाता है सड़ता मरता तो नहीं मतलब डेड हो जाता है ना एक जानदार है वो कभी नहीं मरता साइंस ने उसको बहुत तरीके से किल करने की कोशिश की उसको ग्रैंड किया उसको बर्न किया वो नहीं मर सकता अल्लाह पाक ने उसको ऐसा बनाया नहीं पता कोई बात नहीं जरूर जाके इस पे पढ़िएगा ठीक है जी चलिए जी मुझे बताएं क्या शेयर करेंगे आप मैं चिकन रेसिपी शेयर करना चाहती हूँ उसमें ये है कि हम बहुत ज़्यादा स्पाइसी बनाने के लिए या बाज़ार से मसाले खरीदते थे महंगे उसमें ये ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमें चिकन ले लें आप बोनलेस अपना उसमें आपने एक लेमन डालना है उसका जूस साथ में नमक लाल मिर्च और अपनी ज़रूरत के मुताबिक जितना आप टेस्ट पसंद करते हैं उसके बाद उसमें आपने डालना आधा कप दूध उसको मैरिनेट करने के लिए रख देना 1 आवर के लिए 1 घंटे के लिए ठीक है उसके बाद आप उसको फ्राई करें बहुत ही लाइट वेट लाइट से ऑयल में ढक के ढक्कन के साथ फिर वो बहुत ही ज़्यादा अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी बने थैंक यू जबरदस्त लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए शुक्रिया जी नाज़रीन टाइम हो गया है एक ब्रेक का 7:16 बजे